आज शाम जब मैं घर लौटा तो मेरे हाथ में हजार हजार के दो नोट थे और मेरा चेहरा खुशी से खिला हुआ था क्योंकि आज सुबह ही मुझसे बच्चों ने जिद की थी कि हम अफ्तारी में के वक्त पकौड़े खाएंगे। मेरे तीनों बच्चों का आज पहला रोजा था और मैं चाहता था कि मैं इनकी खुशी के लिए जो वो कहे वो करूं। मैंने आते हुए बाजार से कुछ चीजें भी ले ली थी और लाकर अपनी बीवी के हाथ पर रख दी और खुद कमरे में आराम करने के लिए चला गया। और मेरी बीवी अफ्तारी बनाने लगी। अफ्तारी से 10 मिनट पहले इसने मुझे बाहर बुलाया था। बाहर इसने सैन में ही आज मेज रखकर इसके साथ ही कुर्सियां बिछा दी थी और अफ्तारी का खूबसूरत सा सामान तैयार करके इस मेज पर रख दिया था। मेरे लिए ये अफ्तारी एक बेहतरीन अफ्तारी थी और मैं अपने बच्चों के चेहरे पर खुशी और मसरत देखकर मसरूर हो गया था। मुझे अपनी मेहनत वसूल हो गई थी। खैर मेरी बीवी ने पकौड़े बनाए, साथ ही साथ इसने चटनी भी बना ली थी और साथ ही इसने गोश्त का सालन भी बना लिया था। मेरे बच्चे ये सब कुछ देखकर बहुत खुश हो रहे थे और अपनी अपनी जगह पर बैठे दुआ करने लगे थे। जैसे ही शाम की अजान हुई हम सब ने एक साथ रोजा अफ्तार किया। पकौड़े इतने मजे के थे कि मुझे खाते खाते कुछ होश भी ना रहा। मैंने एक प्लेट पकौड़े खाए और फिर उठकर मस्जिद की जानब चल पड़ा। मैंने कहा कि खाना मैं मस्जिद से आकर खाऊंगा, कहीं ना ऐसा ना हो कि मैं नमाज से लेट हो जाऊं। मेरी बीवी ने ताबदारी में सर हिला दिया जबकि मेरे बच्चे खाना खाने लग गए थे। मैं मुस्कुराता हुआ मस्जिद की जानब चल पड़ा। दुनिया जहां की फिक्रों से आजाद होते हुए मैंने शाम की नमाज अदा की और अभी जिक्र व अज़कार में मशगूल था कि मुझे अपने अकब से एक आवाज आती हुई महसूस हुई। ये आवाज जाने पहचानी थी। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो ये मेरे घर का मालिक था, जिसके घर किराएदार के तौर पर मैं रह रहा था। इसने कहा, हाँ जी सरमद मियाँ, कब तक आप अपना बकाया किराया लौटाएंगे? अब तो माह रमजान आ चुका है और मुझे अपने तमाम पैसे चाहिए, वरना मैं कल तक आप लोगों का बोरिया बिस्तरा उठाकर बाहर फेंक दूंगा। सबके सामने इसने ये कहा तो मुझे शर्मिंदगी सी हुई थी। मैंने कहा, भाई साहब बस मुझे कुछ दिन की मोहलत दे दे। माह रमजान शुरू हो चुका है और मेरे पास मजदूरी भी नहीं। कभी कहीं लग जाती है और कभी बिल्कुल भी नहीं लगती। कभी कभी तो कई कई दिनों तक फाके करने पड़ते हैं। ऐसे में आपको पैसे कैसे लौटाऊं? मैं आपसे वादा करता रहा हूँ कि मैं आपको जल्दी आपका कर्ज वापस कर दूंगा। मेरी इस बात पर वो तंजिया मुस्कुराया और कहने लगा, ओ भाई साहब, कब से तेरी यही बातें सुन रहा हूँ। कितने महीने हो चुके हैं, तुमने अभी तक 1 रुपया तक नहीं दिया। मजीद महीने गुजरते जा रहे हैं, न जाने मेरे पैसे कब दोगे या फिर फरार ही हो जाओगे। ये सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैंने दुआ के लिए हाथ उठा दिए और इसे बिल्कुल ही नजरअंदाज कर दिया। दुआ करते हुए मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैंने रब के हजूर गिड़गिड़ा कर दुआ की थी कि वो मेरी कोई ऐसी मदद करे कि मैं अपना तमाम किराया भी उतार सकूं और अपने बीवी बच्चों का पेट भी पाल सकूं। बहुत सारी दुआ करने के बाद मैंने अपने घर वापसी गिरा दी। मेरे हाथ में अभी भी तस्बीह थी और मेरे दिमाग में बस इसी मालिक मकान की बातें चल रही थी। न जाने अब क्या करूंगा। कितने दिनों बाद मेरे हाथ में बस हजार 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 के दो नोट आए थे, जिसके लिए मैं घर का राशन वगैरह ले आया था ताकि बच्चों के लिए घर में कुछ बन सके। अब बच्चों का पेट पालूं या फिर इसे किराया मुकम्मल करके दूं, कुछ समझ नहीं आ रही थी। इन्हीं सोचों में चलते चलते मैं अपने घर के करीब पहुंचा तो मेरे कानों में एक शोर सा गूंजा था। मैंने इधर उधर देखा और फिर जब सामने देखा तो मेरे घर के दरवाजे के बाहर एम्बुलेंस का हॉर्न बज रहा था। साथ ही लोगों का एक हजूम था जो मेरे घर के दरवाजे पे खड़ा था। मेरे पैरों तले से जमीन ही निकल गई थी। खुदा की रहमत खुदा से रहमत की और खैरियत की भीख मांगते हुए मैं जल्दी से अंदर की तरफ बढ़ा। लोगों के इस हजूम को चीरता हुआ मैं लोगों को हटाता आगे बढ़ा तो मैंने देखा कि मेरी बीवी और मेरे तीनों बच्चे वहीं पर बेहोश पड़े थे जहां पर मैं इन्हें छोड़कर गया था। इनके सामने खाना भी बिल्कुल वैसा ही पड़ा था जो कि मेरे जाने से पहले पड़ा था, मगर अब इसमें से आधा आधा खाया जा चुका था। मेरी आंखों से आंसू निकल आए थे। अब एक और नई टेंशन, एक और नई परेशानी मेरी राह तक रही थी। मेरी आंखों से आंसू फर फर बहने लगे और मैंने जल्दी से इनकी तरफ बढ़ा, लेकिन लोगों ने मुझसे कहा कि जल्दी से इन्हें अस्पताल लेकर जाना पड़ेगा।
آپ انہیں ہمارے ساتھ ایمبولینس میں ڈلوائیں تاکہ ہم جلد از جلد انہیں اسپتال لے جائیں۔ ان کی حالت بہت خراب ہو رہی ہے، ورنہ کسی کی جان بھی جا سکتی ہے۔ ان کی بات سن کر میں پیچھے ہٹ گیا اور دہاڑے مار مار کر رونے لگا۔ میرے ایک پڑوسی نے مجھے سنبھالنے کی کوشش کی، لیکن میں سنبھل نہیں پا رہا تھا۔ آن کی آن مجھے کیا ہو گیا تھا، کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی۔ خیر مجھے بھی اسی ایمبولینس کے ساتھ اسپتال تک لے جایا گیا اور اب میں اپنی بیوی اور بچوں کے ہوش میں ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ ڈاکٹرز نے انہیں ایمرجنسی روم میں شفٹ کر دیا تھا اور ڈاکٹر ادھر سے ادھر بھاگتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ جلدی سے ان کا علاج کرنا پڑے گا۔ مجھے اپنی ساری زندگی اپنے سامنے لوٹتی ہوئی محسوس ہوئی اور میں کوریڈور میں بیٹھا اپنے ہاتھ میں تصویر کے دانے پلٹانے میں مصروف تھا اور اس کو تکے جا رہا تھا۔ مجھے حیرانی ہو رہی تھی کہ اتنی جلدی اتنا سب کچھ کیسے ہو گیا۔ میرا نام سرمد ہے، میں اپنے ماں باپ کا اکلوتا تھا۔ وہ دور الگ تھا کہ جب میں اپنے ماں باپ کے ساتھ ہنسی خوشی کی زندگی گزارتا تھا۔ میری ہر خواہش میرے کہنے سے پہلے ہی میرے سامنے موجود ہوتی تھی۔ آہستہ آہستہ وقت نے بدلنا شروع کیا اور میرے حالات خراب ہونے لگے۔ سب سے پہلے میرے بابا کا ایکسیڈنٹ ہوا، جس کے باعث ابا جی معذور ہو گئے اور پھر ان کے اپاہج ہونے کے بعد گھر کی تمام ذمہ داری میری ماں پر آ گئی تھی۔ امی سینے پرونے کا کام کرنے لگی اور لوگوں کے گھروں میں جا جا کر صفائی بھی کرنے لگی، ساتھ ساتھ میرا اور ابو کا پیٹ پالتی اور میری پڑھائی کے تمام اخراجات بھی اٹھاتی۔ بابا اسی بیماری میں اللہ کو پیارے ہو گئے اور پھر ماں نے بڑی محنت مزدوری کر کے مجھے پالا تھا۔ جب میں کچھ کمانے قابل ہوا تو میری ماں کو میری شادی کی فکر لگ گئی، لیکن میں چاہتا تھا اس نے جو مشکل وقت گزارے ہیں اب ان کے آرام کرنے کا وقت ہے۔ میں انہیں آرام سے گھر بٹھا کر کھلانا چاہتا تھا، لیکن بات یہ تھی کہ مجھے کہیں نوکری نہیں مل رہی تھی۔ اسی دوران امی کی طبیعت بگڑنے لگی اور جو کچھ دن بھر میں کما پاتا میں مزدوری کرتا وہ سب کچھ امی کی دوائیوں پہ لگتا چلا جاتا۔ ایک روز ان کی حالت بہت خراب ہو گئی تو میں جلدی سے انہیں لیے ہسپتال پہنچا۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ انہیں برین ٹیومر ہے، جس کا علاج کافی مہنگا ہے۔ یہ بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ ابھی تک میں اس قابل نہیں ہوا تھا کہ میں اپنی ماں کو آرام اور سکون دے سکتا، اچھا کما کر کھلا سکتا۔ سینے پرونے کی وجہ سے ان کی نظر بھی ان کا ساتھ چھوڑ گئی تھی، اور اب یہ برین ٹیومر، اس نے تو مجھے پاگل ہی کر دیا تھا۔ میں نے ڈاکٹر سے اس کے علاج کے بارے میں پوچھا تو ڈاکٹر صاحب نے مجھے لاکھ روپے میں اس کا علاج بتایا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کروں اور کیا نہیں۔ کافی دیر سوچنے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ اپنا گھر بیچ دوں اور خود کسی کرائے کے مکان پر رہ لوں، اور یہی مجھے ٹھیک لگا۔ میں نے اپنا مکان بیچا اور اس سے جو رقم حاصل ہوئی اس سے میں نے ہسپتال میں ڈاکٹر کے حوالے کر کے کہا کہ میری ماں کو بچا لے، لیکن تقدیر کے آگے کس کی چل سکتی ہے۔ میری ماں وہی اسپتال میں علاج کے دوران ہی اللہ کو پیاری ہو گئی تھی۔ یہ وقت میرے لیے بہت گھٹن تھا۔ میں نے کبھی ایسا نہ سوچا تھا کہ میری ماں مجھے کبھی چھوڑ کر چلی جائے گی، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ موت برحق ہے اور ہمارے پیاروں کو ہم سے دور کرتی ہے۔ کسی نہ کسی دن وہ ہر ایک کو ہم سے دور کر دے گی۔ اپنی ماں کی اس جدائی کو میں نے بھی سہا ہے اور کافی عرصے بعد اپنی ماں کے اس غم سے نکل کر میں نے کچھ کرنے کی ٹھانی تھی، لیکن اس وقت میری اس خالہ نے اپنی بیٹی سے میری شادی کروا دی، جس خالہ کی بیٹی سے میرا رشتہ میری ماں اپنی زندگی میں کر گئی تھی۔ اور پھر میری خالہ بھی اپنی بیماری کے دنوں میں اپنی بیٹی کے ہاتھ پیلا کرنا چاہتی تھی۔ ان کی اس مرضی کے آگے میں نے سر جھکا دیا اور سادگی سے ہم دونوں کا نکاح ہو گیا۔ اس طریقے سے میری بیوی سمیہ دلہن بن کر میرے کرائے کے گھر میں آ گئی۔ ہم دونوں بڑی ہنسی خوشی رہتے تھے۔ اب میرا بس ایک ہی مقصد تھا کہ میں اپنی بیوی کو عزت کی روٹی دے سکوں اور یہ چھت اس کے ساتھ پر سلامت رکھوں۔ شادی کے دوسرے دن ہی میں کام ڈھونڈنے نکل پڑا، لیکن مجھے کہیں کام نہ ملا۔ میری کہیں بھی نوکری نہیں لگ رہی تھی۔ ساری پڑھائی اور میری ماں کی ساری ریاضت محنت سب کچھ رائے گاں جا رہا تھا۔ جب میں تھک ہار کر واپس لوٹا تو میری بیوی میرے پاس آئی اور کہنے لگی کہ آپ فکر نہ کریں،
اللہ मालिक है, आप किसी भी काम में हार महसूस ना करें। जो काम मिल जाए वही बहुत है। मैं आपसे ये नहीं कहूँगी कि आपने मुझे कम पैसे लाकर दिए या आपने मुझे रोटी नहीं खिलाई। बस आप मेहनत से जो भी कमा कर लाएंगे, मैं इस पर खुश हो जाऊंगी। इसकी ये बात सुनकर मेरे दिल में सुकून उतर आया था। और फिर दूसरे ही दिन से मैंने मजदूरी ढूंढना शुरू कर दी थी और अल्लाह के फजलो करम से मुझे मजदूरी मिल भी गई थी। यूं मुझे कहीं न कहीं रोजाना कोई ना कोई मजदूरी मिल जाती और इससे मेरा और मेरी बीवी का पेट पलने लगा। कुछ मैं बचा कर भी रखता था ताकि मकान मालिक मुझे तंग न करे और मैं इसका कर्जदार ना हो जाऊं। इस तरह जिंदगी चलने लगी। देखते ही देखते एक साल गुजर गया और इस एक साल में एक नया मेहमान हमारे घर में आ गया। इसके आने की खुशी में मैं फूले नहीं समा पा रहा था। इस खुशी में मैंने पूरे मोहल्ले में मिठाइयाँ बांटी थी। खुदा ने मुझे साहिब औलाद कर दिया था। मेरे लिए इससे बढ़कर और खुशी की बात क्या हो सकती थी। खैर यूं ही दिन गुजरने लगे। कभी मैं कहीं जाकर मजदूरी करता और कभी कहीं। एक ठेकेदार से बात हो गई थी। अब अब मुझे सारा हफ्ता अपने साथ रखता था। बहुत ज़्यादा काम होता था, पैसे कम ही मिलते थे। लेकिन मैं ये सोचता था कि और नहीं तो कुछ पैसे ही मिल रहे हैं जिससे मैं अपना और अपनी बीवी बच्चों का पेट पाल सकता हूँ। इसी तरह मेरी जिंदगी की डोर आगे चलने लगी थी। मेरी जिंदगी बहुत सादा और मेरी ज़रूरियात महदूद थी। यही वजह थी कि मैं अपनी बीवी के साथ इस जिंदगी में बेहद खुश था। लेकिन एक दौर ऐसा आया जब मेरी जिंदगी जिंदगी एक ऐसे दोराहे पर आकर खड़ी हो गई कि मुझे समझ ना आई कि मैं क्या करूं। एक तरफ मेरी सारी फैमिली थी, मेरी बीवी और मेरे 3 बच्चे, और दूसरी तरफ मेरा काम था जो कि बंद हो चुका था। ठेकेदार ने मुझे काम से निकाल दिया था। इसकी वजह ये थी कि इसके पास अब इतना ज़्यादा काम नहीं था और मेरे पास मज़ीद कोई काम नहीं था। दिन रात सड़कों की खाक छानता फिरता, लेकिन मुझे कहीं भी ना कोई तो मजदूरी मिलती, ना ही जहाँ जहाँ मैंने अप्लाई कर रखा था वहां से कोई जॉब के लिए संदेश आता। मेरी जिंदगी जैसे अंधेरों में आ गई थी। अब तो नौबत यहाँ तक आ पहुंची थी कि 3-4 महीने से मैंने मालिक मकान का किराया भी ना दिया और जिंदगी में हमारा गुजारा ऐसा होने लगा कि कई कई दिनों तक हम भूखे पेट रहना पड़ता था। बच्चे अलग से भूख से तड़पते थे। इन्हें भूख से तड़पता देखकर मेरी आंखों में आंसू आ जाते थे, लेकिन मैं क्या करता। मैं बिल्कुल बेबस था। देखते ही देखते वक्त गुजरता गया और माह रमजान आ पहुंचा। माह रमजान से 2 दिन पहले एक जगह पर मुझे मजदूरी मिली थी। वहां पर 3 दिन का काम था और 3 दिन का काम करने के बाद मुझे 2,000 मिलने थे। अपने बच्चों की खुशी की खातिर मैं वो काम करने पर कम राजी हो गया। ऊपर से मालिक मकान अलग से मुझे तंग किए जा रहा था कि जल्द से जल्द मेरे किराए के पैसे लौटाओ, वरना मैं तुम लोगों को घर से निकाल दूंगा। ये टेंशन और मेरे दिमाग पर मुसल्लत होने लगी। खैर मैंने 3 दिन लगा कर ये काम किया और आज पहले दिन मेरे हाथ में 2,000 थे और इसके लिए मैंने घर में कुछ राशन डाल दिया और अपने बच्चों के लिए कुछ खाने के लिए भी ले आया ताकि मेरे बच्चे अफ्तारी बेहतर तरीके से कर सके। लेकिन जो ही मैंने पकौड़े खाए मुझे यूं महसूस हुआ जैसे मेरी नमाज कज़ा हो जाएगी। मैं वैसे भी नमाज का बहुत पाबंद था, इसी वजह से मैंने मस्जिद की तरफ रुख किया और फिर जब वापस आया तो मुझ पर जैसे क़यामत टूट पड़ी थी। मेरे तीनों बच्चे और मेरी बीवी चारों बेहोश थे और इन्हें एम्बुलेंस पर अस्पताल ले जाया गया था। और अब मैं अस्पताल में बैठा ये सोच रहा था कि जाने मैं क्या करूँगा। मेरे पास तो फूटी कौड़ी भी नहीं कि जिससे मैं इनका इलाज करवा सकूं। और फिर दूसरे न समझे की हालत में इधर उधर देख रहा था कि एक डॉक्टर मेरे पास आया और कहने लगा कि सरमद साहब ये बात काफ़ी हसास है, लेकिन मुझे आपको बताना पड़ेगी कि आपकी बीवी और आपके बच्चों को जहर दिया गया है। ये बात सुनकर मुझे यूं लगा जैसे मेरे सर पर आसमान आ गिरा हो और फिर यूं लगता था जैसे मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई हो। मेरी आखिर किसके साथ क्या दुश्मनी हो सकती थी कि इसने मेरे बीवी बच्चों को जहर दे दिया था। मैं हैरत और परेशानी की तस्वीर बना खड़ा डॉक्टर को देख रहा था। डॉक्टर कहने लगा, आखिरी बार खाना जो इनके जिस्म में गया है वो जहर आलूद था और हमने आप दवा में लिए थे।
आप बताइए कि वो खाना कहाँ से आया था? मैंने कहा, डॉक्टर साहब, मेरी तो किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं कि कोई मेरी बीवी बच्चों को इस तरीके खाने के टेस्ट होते ही पता चल गया था कि खाने में ही चूहे मार दवा मिली थी। आप बताइए कि वो खाना कहाँ से आया था? मैंने कहा, डॉक्टर साहब, मेरी तो किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं कि कोई मेरी बीवी बच्चों को इस तरीके से जहर दे सके। लेकिन ये बात भी है कि खाना कहीं बाहर से नहीं आया था, बल्कि घर में ही मेरी बीवी ने बनाया था। और इसका सौदा सल्फ मैं खुद ही अपने हाथों से लाया था। मैं इस यकीन से कह सकता हूँ कि इसमें किसी ने भी जहर नहीं डाला। ये सुनकर डॉक्टर कुछ देर खामोश हो गया, फिर कहने लगा कि चले ठीक है, मैं आपके घर में एक बार फिर से पता करता हूँ, लेकिन जहाँ तक मेरा तजर्बा काम कर रहा है, आपकी बीवी बच्चों के खाने में चूहे मार दवा शामिल थी। फिर से हम अपनी तसल्ली के लिए तमाम बर्तनों में जो खाना था इस खाने का टेस्ट करते हैं, और टेस्ट करने के बाद ही हम किसी नतीजे पर पहुंचेंगे। आपकी बीवी और बच्चे अभी काफी सीरियस हालत में हैं। आप दुआ कीजिए। शिकस्त खोरदा सा वापस कुर्सी पर बैठ गया। मेरे करीब ही बैठे मेरे एक हमसाए ने मेरे कंधे पर हाथ रखा और कहने लगा, भाई साहब, फिक्र मत करो, सब ठीक हो जाएगा, अल्लाह बेहतर करेगा। वो एक अच्छे इंसान थे, इसी वजह से ही मेरे जख्मों पर नमक छिड़कने के बजाय उन्होंने मुझे तसल्ली दी थी। इनकी तसल्ली पर मैंने हाँ में सर हिलाया और खामोशी से बैठ गया। लेकिन मेरे दिमाग में मुसलसल सोचों के तूफान उठ रहे थे, आंखों से आंसू बह रहे थे। तीनों बच्चों और अपनी बीवी की जिंदगी की दुआ मेरे ओंठों पे जारी थी। मेरे हाथ में तस्बीह अभी भी थी, जिसे पढ़ना मैं भूल चुका था। मेरे साथ बैठे मेरे इस हमसाए ने मेरी तवज्जो मेरी तस्बीह की तरफ दिलाते हुए कहा कि सरमद भाई, ऐसा करो, तुम अभी अभी नमाज पढ़कर आए हो, तुम दुआ करो, दुरूद शरीफ पढ़ो और अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा कर दुआ करो और माफ़ी मांगो। अगर कोई तुमसे खता हो गई है या फिर कोई तुम पर मुसीबत है तो वो टल जाएगी। दवाएं तो तकदीरें बदल दिया करती है। इसकी बात पर मैंने सर हिलाया और तस्बीह के दाने पलटने लगा। 2-3 घंटे बाद एक बार फिर से डॉक्टर मुझे अपनी तरफ आता हुआ दिखाई दिया, तो मैं जल्दी से उठकर इसकी तरफ बढ़ने लगा। मैंने कहा, डॉक्टर साहब, क्या हुआ? क्या रिपोर्ट है? मुझे बताइए। डॉक्टर ने कहा कि बच्चों की हालत अब भी बहुत ख़राब है, लेकिन आपकी बीवी अब खतरे से बाहर है। ये बात सुनकर मैंने एक तरफ तो शुक्र अदा किया, तो दूसरी तरफ मुझे बच्चों की भी फिक्र होने लगी। मैं बार बार दवाई मांगने लगा और बार बार दुरूद शरीफ का भी विर्द करने लगा। कुछ ही देर बाद मेरे घर से आए हुए बर्तनों का भी टेस्ट कर लिया गया, जिसके मुताबिक जिस बर्तन में खाना बना, इस बर्तन में ये दवा शामिल नहीं थी। लेकिन जिन बर्तनों में इन चारों ने खाना खाया, इन बर्तनों में ये दवा शामिल थी। इसका सिर्फ एक ही मतलब हो सकता था कि इन चारों में से ही किसी ने एक ने इन बर्तनों में शायद डाल दी गई हो। ये भी हो सकता था कि किसी बच्चे की शरारत हो, या ये भी हो सकता था कि मेरी बीवी ने ऐसा किया हो। मैं बार बार यही सोचने लगा कि आखिर मेरी बीवी ऐसा क्यों करेगी। करेगी तो क्यों करेगी? इसे अपने बच्चों से कितनी मोहब्बत थी, इसे मुझसे कितनी मोहब्बत थी। वो मेरा कितना मेरा साथ देने वाली एक पाक दामन, एक वफा शहार औरत थी। लेकिन अब क्या हो चुका था? एक बार फिर से सोचों का सिलसिला मेरे दिमाग में शुरू हुआ और मेरे सर में दर्द होने लगा। मेरी आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे, लेकिन अभी तक मामले का कोई भी सिरा मेरे हाथ में नहीं आ रहा था। कुछ देर बाद डॉक्टर ने कहा कि आपकी बीवी को होश आ गया है, आप इससे मिल सकते हैं। ये बात सुनी तो मैं भागता हुआ अपनी बीवी के कमरे में गया, जहाँ पर वो ऑक्सीजन मास्क लगाए, हाथ पर ड्रिप लगाए, नकाहत से कमरे के दरवाजे की तरफ देख रही थी, जैसे शायद मेरी मुंतजिर हो। मैं जल्दी से भागता हुआ इसके करीब आया, इसका हाथ अपने हाथ में ले लिया और पूछने लगा, क्या हुआ सनिया, तुम ठीक तो हो? आखिर ये सब कैसे हुआ? इतनी सी देर में इतना सब कुछ कैसे हो गया? तुम नहीं जानती कि मुझ पर क्या गुजरी है। मेरे बच्चे भी आईसीयू में हैं, इनके बचने की भी उम्मीद नहीं है। डॉक्टर कहते हैं कि दवा करो, वो आपकी दवा के मुंतजिर है। मैंने रोते हुए कहा तो इसकी आंखों से एक आंसू बहकर इसके तकिए से जज़ब हो गया। इसने अपने चेहरे से ऑक्सीजन हटाने की कोशिश की, वो ना हटा सकी, तो मैंने आहिस्तगी से मास्क को नीचे किया। तो वो कहने लगी, मुझे माफ़ कर दे सरमद,
مجھے معاف کر دے، یہ سب کرنے والی کوئی اور نہیں بلکہ میں ہوں۔ میں نے ہی اپنے اور اپنے بچے کے کھانے میں دوا ملا دی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ ہم چاروں اس حالت تک پہنچ گئے۔ مجھے تو لگا تھا کہ آپ نماز میں کافی دیر کر کے آئیں گے، تب تک ہم چاروں اس دنیا سے جا چکے ہوں گے۔ لیکن اسی وقت ایک ہمسائی ہمارے گھر پر آ پہنچی تھی۔ وہ افطاری میں کچھ دینے آئی تھی، لیکن ہم سبھی کو یوں بے ہوش ہوتا دیکھ کر وہ بھاگی بھاگی اپنے گھر گئی، اور مجھے نہیں پتا کہ اس کے بعد کیا ہوا۔ اس کی یہ بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ مجھے اس پر شدید غصہ آیا۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ میں اس کے چہرے پر تھپڑ دے ماروں، لیکن وہ بھی تو خود بھی تو موت کے منہ میں تھی۔ نہ جانے ایسی کیا بات تھی، اس نے موت کو ترجیح دی تھی۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑے پکڑے اس سے کہا، کیوں سمیہ، ایسا آخر کیوں کیا تم نے؟ ایسا تمہیں پتا بھی ہے کہ یہ کتنا بڑا گناہ ہے؟ تم خود بھی حرام کی موت مار رہی تھی، اور ان کے خون کا بھی جرم اپنے سر لے کر تم جا رہی تھی۔ خدا کا شکر ہے کہ تمہاری جان بچ گئی۔ اللہ کرے کہ اب میرے بچے بھی بچے۔ مگر ہوا کیا تھا تم نے؟ ایسا کیوں کیا؟ کیا مجھے جواب چاہیے؟ اس کی آنکھیں بھی آنسو بہا رہی تھی، جو اس بات کا ثبوت تھا کہ اس نے یہ سب کچھ دل سے نہیں کیا تھا۔ خیر میں نے اسے بہت زیادہ فورس کیا تو اس نے مجھے بتایا کہ اس نے جس پریشر میں آ کر یہ قدم اٹھایا ہے، وہ اگر مجھے پتہ چل گیا تو شاید میں کوئی بڑا قدم اٹھا لوں گا۔ اس کی یہ بات سن کر میں نے حیرت سے اس کی جانب دیکھا۔ میں نے کہا، آخر ہوا کیا ہے؟ تم مجھ سے بات بتاؤ۔ تو وہ کہنے لگی کہ مالک مکان نے مجھے بہت تنگ کیا ہوا تھا۔ آج مسلسل 15 دن ہو گئے تھے، اور وہ میرے پاس آیا اور مجھ سے کہہ رہا تھا کہ یا تو میرا کرایہ دو یا پھر اس گھر سے چلے جاؤ۔ میں نے کہا کہ آپ لوگ کچھ دن اور صبر کر لیں تو میرے شوہر اس بارے میں کوئی نہ کوئی بندوبست کر لیں گے۔ آپ خدا کے لیے انہیں تنگ مت کیجیے گا۔ آپ کو پتہ ہے میری یہ بات سن کر اس نے کیا کہا؟ اس شخص نے مجھ سے کہا کہ ایک شرط پر میں تمہارے شوہر کو تنگ نہیں کروں گا، اور وہ شرط یہ ہے کہ تم اگر اپنے آپ کو میرے حوالے کر دو تو میں تمہارے شوہر کو بھی اس چیز کے بارے میں تنگ نہیں کروں گا۔ بس تم مجھے راضی کر دو، میں تم لوگوں کو راضی کر دوں گا۔ اس کی یہ گھٹیا باتیں میرے سینے میں چھری کی طرح لگ رہی تھی۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے وہ میرا کلیجہ چھری سے کاٹ رہا ہے۔ میں نے اس سے غصہ کر کے وہاں سے نکالا تو وہ کہنے لگا کہ کل میں تم لوگوں کو اس گھر سے نکال دوں گا۔ تمہاری اتنی ہمت کہ تم نے میری بےزتی کی اور پھر وہاں سے چلا گیا، لیکن پھر بھی جاتے جاتے یہ کہہ گیا کہ ابھی بھی تمہارے پاس وقت ہے۔ اگر تم میری شرط مانو گی تو میں تمہارے شوہر کو کبھی تنگ نہیں کروں گا، اور تم لوگوں سے کبھی بھی کرائے کا مطالبہ بھی نہیں کروں گا۔ لیکن میرا ایمان اس چیز کی اجازت نہیں دیتا تھا۔ 15 دن سے اس نے مجھے تنگ کر کے رکھا تھا، اور آج تو حد ہی ہو گئی۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا تھا اور گندی نظروں سے مجھے دیکھنے لگا تھا۔ بچے بھی یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے، اور مجھے آپ کے حالات کے بارے میں بھی ساری آگاہی تھی۔ میں نے آپ کو بھی تنگ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اسی وجہ سے میں نے کہا کہ اگر ہم چاروں مر جائیں گے تو شاید آپ کی زندگی کچھ آسان ہو جائے۔ آپ جو کمائیں گے اس سے آپ کے گھر کا خرچہ نکل جائے گا۔ مجھے معاف کر دے، لیکن میں آپ کی موجودگی میں کسی اور انسان کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھ سکتے۔ مجھے خدا کے لیے معاف کر دے۔ وہ انسان مجھے بے حیائی کی طرف راغب کر رہا تھا، لیکن میں نہیں ہونا چاہتی تھی۔ مجھے صرف اور صرف آپ سے محبت ہے، اور میں صرف اور صرف آپ کی ہی رہنا چاہتی ہوں۔ اپنی بیوی کی بات سن کر میں اپنی نظروں میں ہی گر گیا تھا۔ مجھے اس مالک مکان پر اتنا غصہ آیا کہ مجھے برداشت نہیں ہو رہا تھا، لیکن میری بیوی نے مجھے روک لیا۔ کہنے لگی کہ یہ ہماری عزت کا سوال ہے، بس یہاں پر سبھی لوگوں کو یہ کہہ دیجیے گا کہ یہ دوائی کسی بچے کی شرارت کی وجہ سے کھانے میں ملی ہے۔ لیکن دیر ہو چکی تھی۔ دروازے پر کھڑا ڈاکٹر یہ بات سن رہا تھا، اور ڈاکٹر کے ساتھ ہی ایک پولیس افیسر بھی تھا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ خدا کا شکر ادا کرو کہ تمہارے بچے بچ گئے ہیں۔ اس بات پر تم پر کیس بھی ہو سکتا ہے۔ تم جانتی ہو تم اپنے ساتھ ساتھ اپنے معصوم بچوں کو بھی موت کے منہ میں لے گئی تھی۔ یہ تو شکر ہے تمہارے بچے بھی بچ گئے ہیں اور تم بھی بچ گئی ہو۔ نہ جانے اس غربت کی وجہ سے اور کتنے لوگ ایسی حرکتیں کریں گے۔ پولیس آفیسر نے بھی یہی کہا، اور ڈاکٹر نے بھی،
اور پھر اس کے بعد ڈاکٹر صاحب اور پولیس آفیسر نے مل کر ہمارے کرائے کے بقایا جات بھی ادا کیے اور مالک مکان سے اس چیز کی اپیل کی کہ وہ دوبارہ ہمارے گھر کا رخ نہ کرے، ورنہ اس کے ساتھ اچھا نہیں ہوگا۔ کچھ دن میری بیوی اور میرے بچے ہاسپٹل میں رہے اور پھر اس کے بعد ہم گھر واپس آ گئے۔ اس ڈاکٹر نے ہمارے حالات کو دیکھتے ہوئے ہماری کچھ مالی امداد بھی کر دی تھی اور مہینے بھر کا راشن بھی ہمارے گھر ڈلوا دیا تھا اور ساتھ ہی ساتھ کچھ پیسے بھی میری جیب میں ڈال دیے تھے۔ میں ان کا جتنا احسان مانوں اتنا کم ہے۔ میں دیکھنے لگا اور سوچنے لگا کہ خدا کی دھرتی پہ کیسے کیسے انسان بستے ہیں۔ جہاں برائی ہوتی ہے وہاں اتنی ہی تعداد میں اچھائی بھی پائی جاتی ہے، اور یہ میری آنکھوں کے سامنے ہو رہا تھا۔ جہاں بے حس اور خود غرض دنیا کا انبار لگا کھڑا ہے، وہیں پر مجھے ایسے لوگ بھی ملے تھے جن کے لیے خود سے زیادہ دوسروں کی اہمیت تھی۔ میں نے انہیں بہت ساری دوائیں دی تھی۔ میری بیوی اور میرے بچے کچھ دن ہسپتال میں رہنے کے بعد گھر واپس آئے تو میں نے ان سے معافی مانگی۔ پولیس افسر کے دباؤ میں آ کر مالک مکان نے بھی ہم سے آ کر معافی مانگی تھی، کیونکہ جو رویہ اس نے کیا تھا وہ بہت غلط تھا۔ میری بیوی کو ہراساں کرنے کی کوشش کی گئی تھی، یہ تو الگ جرم تھا۔ میری بیوی کو ہراساں کرنے کے جرم میں اسے 1 سال کی قید بھی سنا دی گئی تھی، اور میں خدا کا بہت شکر گزار تھا کہ اس نے میری بیوی اور بچوں کو بچا لیا تھا، ورنہ نہ جانے کیا سے کیا ہو جاتا، میری زندگی ہی لوٹ کر رہ جاتی۔ میری بیوی نے بھی اب مجھ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ وہ اب کبھی بھی اب ایسا قدم نہیں اٹھائے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اس کے اس طرح کرنے سے میں کہاں زندہ رہوں گا۔ اگر انہیں کچھ ہو جاتا تو میں بھی اپنی جان دے دیتا۔ لیکن کہتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ کی زمین پر دونوں قسم کے انسان رہتے ہیں، ایک اچھے اور ایک برے، اور دونوں ہی ایک دوسرے کی تعداد میں ہی برابر کی تعداد میں رہتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد مالک مکان نے نہ تو کبھی ہمیں تنگ کیا اور نہ ہی میری بیوی کو ہراساں کرنے کی کوشش کی، اور پھر ڈاکٹر کے توسط سے مجھے ایک اچھی جاب بھی مل چکی ہے اور مجھے اب اپنے بچوں کی عید خوشحال ہوتی نظر آ رہی ہے۔ خدا کرے کہ ایسے لوگ ہمیشہ دھرتی پر زندہ رہیں، ورنہ شاید غریب لوگ تو غربت کے ہاتھوں اسی طرح مرتے رہیں گے، اور اسی طرح ایک گھر سے کئی جنازے اٹھتے رہیں گے جس طرح میرے گھر سے اٹھنے والے تھے۔ مجھ پر تو خدا کا کرم ہو گیا تھا، اور میں اس بات پر اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر گزار ہوں۔